दोस्तों साल 1945 में 5 दिसंबर 2:10 यूएस नेवी के 5 टॉर्पीडो बॉम्बर एयरक्राफ्ट फ्लोरिडा से टेक ऑफ करते हैं। इस जहाज को कहा जाता है फ्लाइट 19। ये लोग बस अपना 3 घंटे का रूटीन ही कर रहे थे। ये लोग कोई खास जगह पर नहीं जा रहे थे, बस अपनी रेगुलर ट्रेनिंग मिशन कंडक्ट करने के लिए उड़ान भर रहे थे। इसमें 14 क्रू मेंबर्स जो एक बहुत एक्सपीरियंस पायलट की लीडरशिप में है और वो एक वेटरन वॉर भी है। ये 5 प्लेन्स ईस्ट साइड से उड़ान भरते हैं फ्लोरिडा से। सब कुछ ठीक चल रहा था, मौसम भी बिल्कुल साफ था कि अचानक से टेक ऑफ के 2 घंटे बाद ही इनका लीडर रिपोर्ट करता है कि अचानक से इनके कंपस में कुछ प्रॉब्लम्स आ गई है और इसी दौरान इनका कंपस काम करना छोड़ देता है। ये लोग अपना बैकअप कंपस निकाल देते हैं, लेकिन बैकअप कंपस भी काम नहीं करता। इन्हें पता ही नहीं था कि ये लोग कहाँ पर है और इनकी पोजीशन इस वक्त कहाँ पर है। तो इन्होंने बाकी प्लेन के पायलट से भी पूछ लिया कि इनका कंपस काम कर रहा है, तो इन्होंने भी कहा कि हमारा कंपस भी काम नहीं कर रहा है। इसके स्क्वाड्रन लीडर का नाम है लेफ्टिनेंट चार्ल्स टेलर। जब इनका कंपस ख़राब हो जाता है तो इस समय बहुत सारे मैसेजेस सुनने को आते हैं रेडियो ट्रांसमिशन के जरिए। दोस्तों टेलर का जब कंपस ख़राब हो जाता है तो इसका ये मैसेज सामने आता है कि बोथ माई कंपसेस आर आउट एंड आई एम ट्राइंग टू फाइट फोर्ट लॉडरडेल फ्लोरिडा। I am overland, but it is broken. I'm sure I'm in the Keys, but I don't know how far down, and I don't know how to get to Fort Lauderdale. मौसम अब आहिस्ता आहिस्ता ख़राब होता जा रहा है। शाम के 4:56 टेलर को ये लगा कि इनका जहाज़ मेक्सिको के गल्फ पर है, यानी गल्फ ऑफ मेक्सिको के ऊपर उड़ान कर रहा है और अब उनको चाहिए कि ईस्ट की तरफ चले फ्लोरिडा वापस जाने के लिए। तो वो बाकी प्लेन्स को कमांड देता है कि वो ईस्ट की तरफ चले, लेकिन फ़्लाइट में कुछ क्रू मौजूद है कि इनको लगता है कि वो ईस्ट में ऑलरेडी है, इन्हें वेस्ट की तरफ उड़ान करना चाहिए। के एकदम बाद इनमें से एक प्लेन से एक रेडियो ट्रांसमिशन सुनने को मिलता है। डैम इट, इफ़ वी कुड जस्ट फ्लाई वेस्ट वी कुड गेट होम, हेड वेस्ट। यानी कि इन्हें वेस्ट की तरफ जाना चाहिए वापस घर जाने के लिए। लेकिन इन्हीं दौरान मौसम और ख़राब होता जा रहा है, सूरज गुरूब हो जाता है और आसमान में तारीकी छा जाती है। इस वक्त माना जाता है कि ये प्लेन 370 किलोमीटर के फासले पर थे फ्लोरिडा से। शाम के 7:04 पर टेलर की तरफ से एक आखिरी रेडियो ट्रांसमिशन आता है। इस रेडियो ट्रांसमिशन में टेलर कहता है कि ऑल प्लेन्स क्लोज अप टाइट, वी विल हैव टू डिच अनलेस लैंडफॉल, वी विल ऑल गो डाउन टुगेदर। दोस्तों ये वो आखिरी रेडियो ट्रांसमिशन था कि इनके बाद इन प्लेन का कोई अता पता नहीं चला आज के दिन तक, और ये पांचों के पांचों प्लेन हमेशा के लिए गायब हो जाते हैं। आज के दिन तक इन प्लेन के बारे में हमें कोई भी क्लू नहीं मिला। हम नहीं जानते कि ये प्लेन्स अब कहाँ पर है और इनके साथ क्या हुआ। फ्लाइट 19 के गायब होने के बाद एक सर्च एंड रेस्क्यू मरीनर एयरक्राफ्ट टेक ऑफ करता है। 13 लोगों के क्रू के साथ इनका मिशन है इस फ्लाइट 19 को तलाश करना। ये ढूंढने निकलते हैं और ये भी गायब। पहले फ्लाइट 19 के 14 लोग गायब और अब मरीनर के 13 लोग गायब। इन दोनों इंसिडेंट के बाद कई दिनों तक एक बहुत बड़ा एयर एंड सी सर्च ऑपरेशन बुलाया जाता है। इस वक्त का वन ऑफ द लार्जेस्ट ऑपरेशन इन दोनों फ्लाइट्स को ढूंढने के लिए, लेकिन दोनों का कोई अता पता ही नहीं चलता। ना तो कोई बॉडी मिलती है किसी की और ना ही एयरक्राफ्ट का कोई टूटा हुआ हिस्सा। एकदम सब कुछ गायब हो जाता है। अब इंटरेस्टिंग पॉइंट ये है दोस्तों कि जहाँ पर ये दोनों प्लेन्स गायब हो जाते हैं, इस जगह का नाम है बरमूदा ट्रायंगल। बरमूदा ट्रायंगल बताया जाता है समंदर का एक बहुत ही मिस्टीरियस हिस्सा, जहाँ पर तकरीबन 100 से ज़्यादा जहाज़ गए और गायब हो गए, जिनका कोई अता पता नहीं है। ये एक ऐसा एरिया है जो अमेरिका में फ्लोरिडा से लेकर प्यूर्टो रिको तक और बरमूदा के हिस्से तक है, और ये एक ट्रायंगुलर शेप बनाया हुआ है। ओवरऑल 5 लाख स्क्वायर माइल्स का ये एरिया है जहाँ पर ये लाई करता है। बरमूदा ट्रायंगल के किस्से 500 साल से भी पुराने हैं।
سال 1942 میں جب کرسٹوفر کولمبس نئی دنیا کی تلاش میں نکلے تھے، انہوں نے رپورٹ کیا کہ اس ایریا سے جب ہم گزر رہے تھے تو ان کا کمپس کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اور ایک رات انہوں نے جب باہر آسمان میں دیکھا، انہیں ایک بہت ہی عجیب سی روشنی دکھائی دی، ایک اسٹرینج لائٹ جو آگ کے گولے جیسی تھی، اور وہ آگ کا گولا انہیں دکھا نیچے سمندر میں گرتا ہوا۔ یہاں سے شروع ہوتی ہے یہ مسٹری، اور آنے والے کئی سالوں میں بہت سے نام دیے گئے ہیں اس جگہ کو: گریو یارڈ آف اٹلانٹک اوشن، دی سی آف ڈوم، سرگاسو گریو یارڈ۔ یہ ایسے نام تھے دوستوں جنہیں 18 سینچری اور 19 سینچری میں یوز کیا جاتا تھا، لیکن جو برمودا ٹرائنگل نام تھا اسے پہلی بار ایکچولی میں صرف 1964 میں ہی استعمال کیا گیا۔ برمودا ٹرائنگل کی مسٹری اس وقت کی سب سے مشہور مسٹری بن گئی، بہت سارے فلمز بنائے گئے اس پر، اور بہت سی پاپولر کتابیں اس پر لکھی گئی، اور یہاں تک کہ کچھ گانوں میں بھی اسے استعمال کیا گیا۔ کچھ اور ڈراونے کہانیوں کی بات کریں تو سال 1918 میں USS سائیکلوپس جہاز US نیوی کا اس وقت کا سب سے فاسٹسٹ جہاز تھا جو انہوں نے بنایا تھا۔ یہ شپ ٹروپ اور کول کی ٹرانسپورٹیشن کے لیے یوز کیا جاتا تھا۔ 4 مارچ 1918 کو 306 یعنی کہ 306 لوگ بیٹھے تھے اس USS سائیکلوپس میں۔ بالٹیمور سے یہ جہاز روانہ ہوا برازیل کی طرف۔ لوگوں کے علاوہ اس جہاز میں 11,000 ٹنز مینگنیز بھی تھا۔ جیسے ہی یہ جہاز روانہ ہوا تو موسم اس وقت بالکل ہی صاف تھا۔ شپ کی طرف سے میسج آیا، ویدر فیئر، آل ویل۔ لیکن یہ جو میسج آیا یہ اس شپ کا آخری میسج تھا۔ یہ جہاز اپنے ہی راستے نکلتا ہے اور اس کے بعد اس کا کوئی اتا پتہ نہیں چلتا۔ اچانک سے یہ غائب ہو گیا۔ اس نے سب کو چونکا کر رکھ دیا۔ US نیوی کی ون آف دا فاسٹسٹ شپ کیسے اچانک سے غائب ہو سکتا ہے؟ اب اگر یہ انسیڈنٹ آپ کو سننے میں مسٹیریس لگتی ہے تو اس سے بھی مسٹیریس کہانی ہے ایلن آسٹن کی مسٹری۔ اب دوستو سال 1881 میں ایک 210 فٹ لمبا جہاز لندن سے نیو یارک جا رہا تھا۔ راستے میں ایلن آسٹن کو ایک انجان جہاز دکھتا ہے۔ قریب جانے پر معلوم ہوتا ہے کہ جہاز پر کوئی بھی نہیں تھا۔ وہ لوگ 2 دن تک اس جہاز کے پاس انتظار کرتے ہیں، پھر بھی کوئی اس شپ پر نظر نہیں آتا۔ تو جہاز کا کیپٹن اس انجان جہاز پر چڑھ جاتا ہے، اور جب اس کے اندر دیکھتا ہے تو سارا سامان وغیرہ شپ میں جہاں پر ہونا چاہیے وہی موجود تھا۔ تو اس جہاز کا کیپٹن اپنے کریو کے کچھ ہی ممبرز اس میں بٹھا دیتے ہیں، اور وہ لوگ اپنے راستوں پر یعنی ساتھ ساتھ چل پڑتے ہیں۔ راستے میں زوردار طوفان آ جاتا ہے، یعنی بہت زیادہ تیز سٹارم آ جاتا ہے، تو دونوں جہازوں کے راستے الگ الگ ہو جاتے ہیں، اور وہ انجان جہاز ایک دم سے غائب ہو جاتا ہے۔ وہ لوگ اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن ان کا کوئی بھی اتا پتہ نہیں ملتا۔ دور انہیں وہ انجان جہاز پھر سے دکھائی پڑتا ہے۔ دوبارہ وہی سیم کہانی ریپیٹ ہوتی ہے، یعنی وہ پھر سے دیکھتا ہے اس شپ پر تو کوئی بھی انسان اس پر نہیں ہوتا، تو وہ پھر سے اپنے کریو کے کچھ ممبرز اس میں ڈال دیتے ہیں، اور وہ پھر سے روانہ ہو جاتے ہیں کئی 2-3 دن تک۔ 2-3 دن کے بعد پھر سے وہی زوردار سٹارم آ جاتا ہے، اور پھر سے وہی سیم کہانی ریپیٹ ہو جاتی ہے، اور دوبارہ جو نئے کریو ممبرز ڈالے تھے وہ پھر سے ایک دم سے غائب ہو جاتا ہے۔ ایلن آسٹن کا جہاز جب واپس آتا ہے تو اس کا آنر اس کی کہانی کو سن کر اتنے خوفزدہ ہو جاتے ہیں کہ اسے جہاز کا چینج کر کے وہ میٹا رکھ دیتے ہیں۔ پر دوستو اب یہ کہانیاں بہت پرانی ہو چکی ہے، اور اب ان پر کوئی بھی بلیف نہیں کرتا۔